आले रसूले पाक की चौखट पे आके देख, फिर मिलता है क्या नमाज में, सजदे में जाके देख। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फरजहुम। मेरे प्यारे तमाम जितने भी अजीज़ नासरीन और सामीन और जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, मोहतरम देखने सुनने वाले और शेरारन के सबकी खिदमत में बहुत दुआएं, बहुत सलाम। और परवरदिगार से हम यही इल्तजा करते हैं कि हम सबको दीन और दुनिया की नेमतें अता फरमाए और हर तरह के हसद, शर और बुराइयों से महफूज रखे। मेरे तमाम नाज़रीन मोहतरम, आपके सामने कुरान पाक की बहुत खूबसूरत नमाज के हवाले से और नहजुल बलागा की विलायत की रोशनी में हम पढ़ेंगे कि बहुत से सवाल ये आते हैं और ये चलते रहते हैं। हम सबको पता है कि नमाज के अंदर बाहर बैरूनी ख्यालात क्यों आते हैं, और बहुत आते हैं। बहुत लोगों को डिफरेंट किस्म के ख्यालात, और इससे कैसे बचा जाए, ये बहुत खूबसूरत सा कलाम सामने ही रख के हम जब पढ़ते हैं इसको और सामने हम अपने रखते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद को, क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम में दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक कुरान है और एक मेरे अहले बैत हैं। बस इनसे जुड़े रहना, इन्हीं की रोशनी में कुरान पढ़ना, और ये है कलामुल इमाम है और ये इमामुल कलाम है। तो हमें देखना चाहिए, सुनना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें क्या इरशाद फरमा रहा है। परवरदिगार फरमाते हैं, इसमें गौर करो, फिक्र करो। नमाज के हवाले से आज हम बात करेंगे परवरदिगार की रहमत से। पहला पारा है और अल बकरा सूरत की जहाँ आयत नंबर है हमारे पास 3, और इसमें परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी व युकीमुन सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। वो लोग जो ईमान लाते हैं, यानी कि कलमा पढ़ने के बाद फिर जो उनका किरदार है वो अल्लाह ताला के अहकामात के ऊपर अमल दिखा रहा होता है। जब वो अच्छे काम कर रहे हैं तो बुरे कामों से बच भी रहे हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है। हक का साथ दे रहे हैं तो बातिल को झुठला भी रहे हैं, ये है। तो ये वो है ईमान वाले, और फिर वो गायब के ऊपर ईमान लाते हैं। गायब ये कुरान पाक सारा इसके हवाले से है, बताता है। और हमारा क्योंकि आज टॉपिक, मेन टॉपिक है वो नमाज के हवाले से है, तो हमने ये इसके ऊपर बात करनी है। वह यकीम और कायम करते हैं नमाज को, और उसमें से जो हमने उनको रिज़्क दिया वो खर्च करते हैं। देखें, ये नमाज भी अल्लाह ताला का सिर्फ रोज़ी, जो रोटी पानी, ये जो पैसे, ये चीज़ें, ये रिज़्क नहीं है। अल्लाह ताला की हर एक दी हुई चीज़ रिज़्क है। ये कुरान पाक भी रिज़्क है, ये नहजुल बलागा भी रिज़्क है, हमारी सांसें भी रिज़्क है, हमारी औलाद भी रिज़्क है। सबसे बड़ा ईमान की दौलत रिज़्क है। तो यहाँ देखिए, हमारी गलती क्या चीज़ होती है कि हम नमाज को पढ़ते हैं और हम नमाज को कायम नहीं करते। अब हम नमाज को ज़बानी ज़बानी पढ़ते हैं और हमारा दिमाग और हमारा दिल वो बिल्कुल उन्हीं कामों की तरफ, उन चीज़ों की तरफ जो है वो दौड़ रहा होता है, रन कर रहा होता है और फ्लाई कर रहा होता है कि जो हम पूरी ज़िंदगी के अंदर नमाज के बाद जो हम कर रहे होते हैं काम दुनियावी, उन बकेड़ों में पड़े हुए हैं, ये सोचे हैं, ये सोचे हैं। तो उनसे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि हम नमाज को खूबसूरत तरीके से कायम कर सकें। देखिए, यहाँ अल्लाह ताला की रहमत से पूरा पूरा कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बारहा ये इरशाद फरमाया है कि कुरान पाक नमाज को कायम करो। अब यहाँ भी ये भी अल्लाह पाक ने, ये सूरह बकरा की ही आयत है, और इसमें अल्लाह पाक ने यहाँ इरशाद फरमाया है व आकिमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मर्राकीन, और कायम करो नमाज और दो ज़कात, और रुकू करो रुकू करने वालों के साथ, यानी कि झुक जाओ। क्योंकि हम झुकते नहीं है ना, हम बाहर के लोगों के आगे झुके हुए हैं, हम अपनी जिंदगियों को लोगों की खातिर जी रहे होते हैं, इसलिए हमारा दिल नमाज के अंदर लगता नहीं है और बुरे बुरे अजीबोगरीब ख्यालात आते हैं। अपने सारे कामों को
ہر چیز کو، جب سانس ہی ایک سانس اپنے اختیار میں نہیں ہے تو پھر ہم پوری کائنات کے اوپر کنٹرول کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ وہی جو کنٹرولنگ ہے نا، وہی ہمیں پریشان کر رہی ہوتی ہے، اور وہی جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہی آ کے نماز کے اندر حملہ آور ہو جاتی ہیں۔ یہ شیطان کا کام ہوتا ہے، تو ہم نے اس کو بیٹ کرنا ہے، ہم نے اس کو فیل کر دینا ہے، ہم نے اس کو ریجیکٹ کر دینا ہے، اس طرح سے کہ ہم قائم کریں نماز کے لیے۔ اور سورۃ مزمل میں بھی آخری آیت میں بھی یہی فرمایا گیا ہے کہ قائم کرو نماز۔ اب ہم پہلے دیکھیں گے کہ ہم ان ہستیوں کو دیکھیں گے کہ جو ہستیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں، یہ ہیں ہستیاں آل رسول کی، محمد والے محمد کی ہستیاں ہیں۔ انبیاء نے کیسے نماز پڑھی اور ہستیوں نے ہمارے پاس کیسے نماز پڑھی۔ تو ہم اپنی حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سجدہ نماز، بی بی خدیجۃ الکبریٰ اس وقت نماز پڑھتے تھے، مولا علی علیہ السلام اس وقت نماز پڑھتے تھے جب ابھی نماز فرض بھی نہیں ہوئی تھی۔ آپ یقین مانیے کہ ان نمازوں کے اندر، کیونکہ انہوں نے کچھ اور نہیں سوچا تھا، وہ صرف رب کا سوچتے تھے، رب کا پیغام دینے کے لیے کہ ہم اپنے رب کو راضی کیسے کریں۔ ہماری غلطی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو راضی کرنے میں پڑے ہوئے ہیں۔ اپنی اس ٹون کو چینج کریں، اپنے اس ورک کو، اس پیج کو جو ٹرن کریں، پلٹیں، تاکہ ہمارا جو نماز قائم ہو۔ اپنے دماغ میں نماز کو قائم کریں، اپنے دل میں نماز کو قائم کریں۔ جب زیادہ تر اپنی گفتگو کا جو حصہ ہے، اپنی زندگی کا زیادہ تر وقت ہے، وہ اللہ اور اس کے رسول کی گفتگو میں، بات میں، قرآن میں اور ان حکموں میں صرف کریں۔ دنیا کا بھی کام کریں تو اللہ اور اس کے رسول کی رضامندی کے لیے کریں۔ اب یہاں ہم نے کیا کرنا ہے؟ قائم کرنا ہے۔ میری بی بی فاطمہ زہرا نے کیسے نماز ادا کی، ساری رات نماز ادا کرتے رہے، سبحان اللہ۔ مولا امام حسن حسین نے کیسے نماز ادا کی، ایسے نماز ادا کی کہ کربل میں جو نماز ادا کر کے بتائی کہ یہ ہوتی ہے نماز۔ اور پھر ہمیں تو یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ اذان دے گئی حضرت بلال کی ہستی، نماز پڑھ گئے دنیا میں کربلا والے۔ کیسے؟ کہ کیونکہ انہوں نے اپنا محور اللہ اور اس کے رسول کو بنا رکھا تھا اور قرآن کو بنا رکھا تھا، اس کے لیے جیتے تھے۔ اور حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے نماز پڑھ کے ہمیں بتائی، نماز شب، اور تمام آئمہ نے ہمیں، امام زین العابدین نے، اور یہ چیزیں ہمیں بتاتے ہیں۔ ہم اپنا وقت آج سے ضائع نہ کریں۔ اگر آپ کے پاس 24 گھنٹے ہیں تو اس میں سے آپ کتنا وقت جو ہے وہ اپنے دین کو دیتے ہیں؟ نماز کو یاد کریں، اس کے اوپر ترجمے کو یاد کریں۔ رب فرماتا ہے سبحان ربی جل اعلیٰ، اور اس میں ہے کہ میرا رب وہ جو 70 ماؤں سے زیادہ پیارا ہے۔ ہم اس سے محبت نہ کریں جو سب سے بلند ہے، جس نے ان ہستیوں کو بلند کیا، جس نے عالین بنائے، انہوں نے سجدے کیے اپنے رب کو۔ ہم ان کو سامنے رکھ کے، ان ہستیوں کی عبادات کو سامنے رکھ کے، اس ولایت کو پا کے، اس جو معرفت کو پا کے، ان کو پہچان کے جب سجدہ کریں گے نا، جس دن اس سے محبت کرنی شروع کر دیں گے نا، تو یقین مانیں یہ جو نماز کے خیالات آنے ختم ہو جائیں گے۔ آپ کہیں سے کہیں پہنچنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ درود پڑھیں گے تو آپ کے اوپر رحمتوں کی بارش ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ نماز سے اٹھیں گے تو آپ کو یقین ہوگا کہ میری نماز قبول ہے۔ اسی کے ساتھ انشاءاللہ العزیز اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوتی ہوں، اور دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دے دے، حسینیوں کو حسین دے دے، یزیدیوں کو یزید دے دے، اور ہمارے امام زمانہ جلال تعالیٰ فرجہم کی تشریف آوری میں تعجیل فرما، اور ان کے حق کے پرچم کو بلند کرنے کے توفیق عطا فرما، آمین۔ پروردگار بحروں بر